सैलाबी रेले गुजर गए, तबाही के निशान बाकी। झंग में सैलाब से देही इलाके ज़ेर-ए-आब आए, एक माह गुजर गया। नकल मकानी करने वालों की मदद के लिए कम्युनिटी में आगाही मुहिम जारी है। तूफानी बारिशें और बिफरे सैलाबी रेले जहां जहां से गुजरे तबाही की दास्तान छोड़ गए। जंग में सैलाब से हिफाजती बंद के अंदर मौजूद देही इलाके ज़ेर आब आए, एक माह बीत गया। हेड तरीमों पर पानी की आमद 86,000 जबकि अखराज 78,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया है। रेस्क्यू 1122 ने 21 मकामात पर रिलीफ पोस्टें कायम की। हर तरफ पानी ही पानी। नकल मकानी करने वालों की मदद के लिए कश्तियाँ फराहम की गईं। रेस्क्यू 1122 की जानिब से बेहतर मावनत के लिए कम्युनिटी में आगाही फराहम की जा रही है। मुख्तलिफ मकामात पर 21 पोस्टें कायम की गई हैं और ये पिंडी मल्ला का पॉइंट है। ये मेन सेंटर डिस्ट्रिक्ट जंग में वाक़ है। हमारी बोट्स यहाँ पे हर टाइम 24 घंटे अवेलेबल हैं और हम किसी भी किस्म की एमरजेंसी, जो भी लोगों को मुश्किलात हैं, किसी भी हवाले से हमारी एडमिनिस्ट्रेशन, डीसी साहब और जिनकी तरफ से जो भी हदायत हो, हम उन पर मुकम्मल अमल पैरा होते हैं। जिला इंतजामिया के मुताबिक दरियाओं में पानी की आमद की मुकम्मल निगरानी जारी है। किसी भी एमरजेंसी से निपटने के लिए तमाम प्लानिंग मुकम्मल कर ली गई है। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41 जंग। सैलाब की तबाहकारियाँ, कहीं पानी उतरने लगा, कहीं इलाकों ज़मीनी राब्ता टूट गया। दरिया शनाब में पानी की सतह में कमी, चिन्योट के मुकाम पर पानी का बहाव 95,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। दरियाई कटाव से सैकड़ों एकड़ अराजी दरिया बुर्द हो गई। देखते हैं चिन्योट से बाबर मुनी की रिपोर्ट। सैलाब की तबाहकारियां, कहीं कहीं पानी उतरने लगा, कहीं इलाकों का जमीनी राब्ता टूट गया। चनाब में चिन्योट के मुकाम पर पानी की सतह 1 लाख क्यूसेक तक पहुंच गई। हेड मराला पर 91,000, खानकी पर 86,000, हेड कादराबाद पर 82,000 क्यूसेक पानी रिकॉर्ड किया गया। सैलाबी रिले से दर्जनों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गईं। दरिया राजी में पानी जमा, किसानों ने फसलें मुतासर होने का खदशा जाहिर कर दिया। बुर्ज उमर में दरियाई कटाव से सैकड़ों एकड़ राजी दरिया बुर्द हो गई। सैलाबी पानी आबादी में दाखिल होने लगा। मजीद 2 मकानात मुनहदिम हो गए। अब तक बुर्ज उमर के 15 मकानात और कई मुरबा जमीन दरिया बुर्द हो चुकी है। मकीन अपनी मदद आपके तहत नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। जिला इंतजामिया ने बुर्ज उमर के गिर्द हिफाजती बंद बनाने के लिए सूबाई हुकूमत को तहरीरी तौर पर आगाह कर दिया है। कैमरामैन मोहम्मद औरंगजेब के साथ साथी रिपोर्टर अजमत बलोच के हमरा बाबर मुनीर, सिटी 41 चिन्योट। का पानी सड़कों पर जमा, जंग इंतजामिया खामोश। पुराना चिन्योट रोड पोसीदा सीवरेज का सिस्टम बैठ गया। गंदा पानी शहरियों के लिए वबाल जान बन गया। ट्रैफिक की रवानी समेत कारोबारी सरगर्मियां मुतासर होने लगीं। तफसीलात वसीम अजीज की रिपोर्ट में। जंग शहर में सेवरेज का मसला संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया। पुराना चिन्योट रोड पर सेवरेज लाइन बैठने से गंदा पानी सड़क पर जमा हो गया, जिसके बायस शहरियों को मुश्किलात दरपेश। ट्रैफिक की रवानी समेत कारोबारी सरगर्मियां मुतासिर होने लगी। दरखास्त बड़ी दी थी भाई, कोई इंतजामिया नहीं इतने, कोई गल नहीं। 1.5 साल हो गया, असी जलील हो गए हैं। निमाजी तंग हैं, बच्चियां इतने गिरदियां, माइयां गिरदियां, एक्सीडेंट होंदे हैं, मोटरसाइकिल स्लिप होंदे हैं, मगर कोई इशू नहीं, कोई मसला ही नहीं है, सीधा करते पे। बड़ी मेहरबानी, नानू आखो कोई साडा हल कर देन। कई रोज से जमा सेवरेज का पानी ताफुन फैलाने लगा। शहरियों का कहना है कोई पुरसाने हाल नहीं, गंदे बदबूदार ज़दा माहौल में रहने पर मजबूर हैं। म्यूनसिपल कमेटी को मुतद्दिद बार दरखास्तें दी, किसी ने कोई नोटिस नहीं लिया। कमिश्नर साहब, डीपीओ, डीएससी साहब, हमने उनको रोक कर रिक्वेस्ट की है, सर ये हमारे हाल पे रहम करे, हमारे दुकानें हैं, हमारा तो कारोबार बिल्कुल खत्म हो गया है। कस्टमर आता है वो यहाँ खड़ा नहीं होता, इधर हम बहुत परेशान, लेकिन हमारा कोई हाल पूछने वाला नहीं है। ना कोई इधर मौलवी एमपी है, वो भी हमारा नहीं हाल पूछता, ना कोई शेख है, जो भी आते हैं इधर से गुजर जाते हैं, लेकिन हमारा हाल कोई पूछने वाला नहीं है। हम बहुत परेशान है भाईजान। अगर सफाई का मुनासिब इंतजाम ना किया गया तो मुख्तलिफ बीमारियां फैलने का खदशा है। शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाजी से सूरत हाल पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ वसीम अजीज, सिटी 41 जंग। किस्सा बल्दियाती इंतखाबात का। इलेक्शन कमीशन का एक बार फिर रवा बरस बल्दियाती इलेक्शन कराने का अंदिया। 2 और 3 अगस्त को होने वाले इजलास में तारीख का जायजा लिया जाएगा। मजीद जानते हैं अब्दुल रहमान की रिपोर्ट में। तारीख पे तारीख इलेक्शन कमीशन ने एक बार फिर रवां बरस बल्दियाती इलेक्शन कराने का इंदिया दे दिया। 2 और 3 अगस्त को होने वाले इजलास में तारीख का जायजा लिया जाएगा। साबिक यूसी चेयरमैन गुलाम बेग आवान कहते हैं इंतखाबात का बर वक्त इनेकाद जरूरी है, इसके बगैर निज़ाम चलाना मुश्किल है। बल्दियात और आम इंतखाबात के इनेकाद में ताखीर नहीं होनी चाहिए। बल्दियात के इलेक्शन ये खुश आइंद खबर है, हम इसको वेलकम करते हैं कि बल्दियात के इलेक्शन के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बड़ी अहम मीटिंग अगस्त में रखी है। तो मैं अगर थोड़ा सा आगे बढ़ूं तो मैं ये बात भी कहूँगा कि बल्दियात के इलेक्शन चूँकि पर्टिकुलर हमारा सब्जेक्ट है, इनको बर वक्त होने से आवाम को उनका हक़ नुमाइंदगी दिया जाएगा
یہ بڑی خوش آئند بات ہے اور بلدیات کی سطح پر میونسپل سروسز کے حوالے سے جو لوگوں کے مسائل ہیں یہ ان کی حل کے لیے ایک بہترین قدم ہے۔ غلام بیگ امان کا مزید کہنا تھا کہ بلدیاتی نمائندوں نے بلدیات کی بحالی کے لیے لمبی لڑائی لڑی ہے۔ بلدیات بحال ہوں تو عوامی مسائل کا بروقت حل نکالنا ممکن ہوتا ہے، ورنہ تاخیر ہوتی رہتی ہے۔ بلدیات بحال نہ ہونے سے مقامی سطح پر درپیش مسائل بر وقت حل نہیں ہوتے، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کیمرہ مین جنید کے ساتھ عبد الرحمان، سٹی 41، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں پاکستان سنی تحریک کے زیر اہتمام سیاسی کمیٹی کا اجلاس ڈویژنل صدر پروفیسر پیر محمد آصف رضا قادری کے زیر صدارت منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈویژنل سیکرٹری حافظ محمد جاسر مدنی، مولانا بہادر علی رضوی، احمد نسان قادری اور مولانا امجد لطیف قادری کی شرکت۔ پروفیسر محمد آصف رضا قادری نے کہا کہ پاکستان سنی تحریک آئندہ انتخابات میں بھرپور حصہ لے گی۔ مزید جانتے ہیں خلجہ لیاقت کی رپورٹ میں۔ بعد میں پاکستان سنی تحریک کے زیر اہتمام سیاسی کمیٹی اجلاس ڈویژنل پبلک سیکریٹریٹ امی پور بازار میں منعقد ہوا، جس کی صدارت صدر پروفیسر محمد آصف رضا قادری نے کی۔ آج کے اجلاس میں جو ضلعی و پولیس انتظامیہ نے محرم الحرام میں اقدامات کیے، امن و امان قائم رہا اور الحمدللہ بہت زیادہ اچھے اقدامات تھے، ان کو اپریشیٹ بھی کیا گیا اور اپنے محب وطن اداروں ضلعی و پولیس انتظامیہ کو یقین بھی دلایا گیا کہ ہمیشہ پاکستان سنی تحریک اپنے اداروں کی غیر مشروط حمایت جاری رکھے گی۔ اجلاس میں سیکرٹری حافظ محمد یاسر مدنی، مولانا بہادر علی رضوی، احمد نثار قادری اور مولانا امجد لطیف قادری نے بھی شرکت کی۔ صدر پروفیسر آصف رضا قادری نے اس موقع پر کہا کہ پاکستان سنی تحریک آئندہ انتخابات میں بھرپور حصہ لے گی۔ انہوں نے کہا ان کی جماعت سیاسی اور جمہوری طریقے سے ملک میں نظام مصطفیٰ کے لیے کوشاں ہے۔ ملک کی سلامتی کے لیے پاکستان سنی تحریک اپنے محب وطن اداروں کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ بیرونی طاقتوں کی تمام سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے ہر قربانی کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان سنی تحریک کی سٹی سیاسی کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس کا جو مین ایجنڈا تھا، تمام صوبائی حلقہ جات کے ذمہ داران کو آئندہ الیکشن کی تیاریوں کے لیے ٹارگٹس دے دیے گئے ہیں، کیونکہ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جو ہی نگران سیٹ اپ آئے گا، الیکشنز کا انعقاد ہوگا، اعلان ہوگا، پاکستان سنی تحریک فیصل آباد کے 21 صوبائی حلقہ جات میں اپنے امیدواران کھڑے کرے گی اور ہم آزاد حیثیت میں اپنے طور پر بھی الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ اجلاس کے اختتام پر ملکی ترقی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ کیمرہ مین شہزیب علی کے ساتھ خلزہ لیاقت، سٹی 41، فیصل آباد۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی راجہ ریاض احمد کی فیصل آباد میں اپنے ڈیرے پر کارکنان کے ساتھ اہم بیٹھک اگست کے پہلے ہفتے میں قومی اسمبلی ختم ہونے کا عندیہ دے دیا۔ کہتے ہیں 3 ماہ میں انتخابات ہوں گے۔ اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض احمد کا کہنا تھا کہ وفاق میں نگراں حکومت کے لیے اپوزیشن رہنما مشاورت کے ساتھ 3 نام دیں گے۔ وزیر اعظم ہاؤس سے بھی 3 نام دیے جائیں گے، پھر ان میں سے میرٹ پر 1 نام فائنل ہوگا۔ راجہ ریاض احمد کا کہنا تھا کہ آئینی اور قانونی طور پر مقررہ وقت میں الیکشن کرانا لازم ہوتا ہے۔ میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کا سالانہ بجٹ منظور، 7 ارب 59 کروڑ 2 لاکھ روپے کا بجٹ منظور کیا گیا۔ نئی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 1 ارب، جاری اسکیموں کے لیے 68 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ لوکل گورنمنٹ کے کمیونٹی نظام کے لیے 7 کروڑ روپے مختص، M&R کے لیے 1 ارب 25 کروڑ روپے منظور کیے گئے۔ روڈ کٹس کے لیے 5 کروڑ، اسٹریٹ لائٹس کے لیے 4 کروڑ، سولر سسٹم نصب کرانے کے لیے 4 کروڑ، بجلی کے بلوں کی ادائیگی کے لیے 44 کروڑ، مالیاتی اداروں میں 50 کروڑ کی انویسٹمنٹ کا فیصلہ کر لیا گیا۔ سپورٹس فنڈز کے لیے 3 کروڑ 50 لاکھ مختص کر دیے گئے۔ مالی سال 2023 سے 24 کا بجٹ منظور کیا گیا ہے۔ معاشی بحالی کا منصوبہ، سرمایہ کاری میں سہولت کاری پر خصوصی کونسل کی تشکیل، براہ راست بیرونی سرمایہ کاری 5 ارب ڈالر تک بڑھانے کا ہدف مقرر۔ خصوصی سرمایہ کاری کے لیے 23 ممالک کی فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ تفصیلات شیراز بٹ کی رپورٹ میں۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کے خواہشمند افراد کے لیے اچھی خبر آ گئی۔ حکومت نے معاشی چیلنجوں سے نمٹنے اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل قائم کر دی، جس کا اولین ہدف براہ راست بیرونی سرمایہ کاری 5 ارب ڈالر تک بڑھانا ہے۔ صنعت کار اور تاجر حضرات فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کونسل معیشت کے ڈھانچے میں بنیادی اصلاحات آگے بڑھانے کے لیے فیصلہ سازی کا ایک اعلیٰ فورم کے طور پر کام کرے گی۔ ایوان صنعت و تجارت فیصل آباد کے عہدیداران نے حکومت کے فیصلے کو احسن اقدام قرار دیا۔ ذرائع کے مطابق اس اقدام سے پاکستان میں سی پیک کی نسبت زیادہ سرمایہ کاری آئے گی۔ وزیر اعظم نے اس سہولت کے نتیجے میں براہ راست بیرونی سرمایہ کاری 5 ارب ڈالر تک بڑھانے کی یقین دہانی کرائی، جسے فیصل آباد کے کاروباری حلقوں میں خوب سراہا جا رہا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیراز بٹ، سٹی 41، فیصل آباد۔
محکمہ کسٹمز نے رواں مالی سال کے دوران بھی ریفنڈز کی منظوری کے لیے محکمہ کسٹمز کے مقامی افسران کو اختیارات دے دیے، جبکہ جائیدادوں کے انتقال کو FBR سے ٹیکس ادائیگی کے سرٹیفکیٹ کے ساتھ مشروط کر دیا گیا۔ عمیر عصمت کی رپورٹ۔ بورڈ نے ریفنڈز کے مقامی سطح پر منظوری کے لیے کلیکٹر سے اسسٹنٹ کمشنر تک کے افسران کو مشروط اختیارات دے دیے۔ کلیکٹر کسٹم کے پاس کسی بھی اماؤنٹ کے ریفنڈ منظور کرنے کے اختیارات ہوں گے۔ ایڈیشنل کلیکٹر 2.5 ملین روپے تک کا ریفنڈ منظور کر سکے گا۔ DC کسٹمز 1 ملین روپے تک کے ریفنڈز جاری کر سکے گا۔ AC کسٹمز 2 لاکھ روپے تک کا ریفنڈ منظور کر سکے گا۔ ٹیکس گزاروں کی جانب سے ریفنڈز بروقت نہ ملنے کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا تھا۔ کسٹمز حکام کے مطابق اقدام بروقت ریفنڈز ادائیگیوں کے لیے اٹھایا گیا ہے، جس کے لیے SRO جاری کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب FBR نے جائیدادوں کے انتقال پر عائد ٹیکس پر شفافیت لانے کے لیے قوانین میں تبدیلی کر دی۔ کسی بھی قسم کی اراضی ٹرانسفر کے لیے FBR سے ٹیکس ادائیگی کا تصدیق شدہ سرٹیفکیٹ حاصل کرنا لازم ہوگا۔ ٹیکس ادائیگی کا سرٹیفکیٹ جائیداد کے کاغذات کے ساتھ محکمہ ریونیو کو جمع کروایا جائے گا۔ بغیر سرٹیفکیٹ کے جائیداد کی ملکیت ٹرانسفر نہیں ہو سکے گی۔ FBR حکام کے مطابق اس اقدام کا مقصد پراپرٹی کے انتقال کے دوران ہونے والی ٹیکس چوری روکنا ہے۔ کیمرامین عقیل نقاش کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41 فیصل آباد۔ FBR کی جعلی سیلز ٹیکس انوائسز کے ذریعے ٹیکس فراڈ کرنے والی کمپنی کے خلاف کارروائی۔ 30 کروڑ کے بوگس فنڈز ریکلیم کرنے والے پر اکبر برادرز نامی کمپنی کو بلیک لسٹ کر کے ٹیکس رجسٹریشن منسوخ کر دی گئی۔ عمیر عصمت کی رپورٹ۔ فیصل آباد میں ریجنل ٹیکس دفتر حکام نے ٹیکس فراڈ کرنے والی کمپنی کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے کمپنی کو بلیک لسٹ کر دیا۔ 30 کروڑ روپے کے بوگس ریفنڈز کلیم کرنے پر اکبر برادرز نامی کمپنی کو بلیک لسٹ کر کے ٹیکس رجسٹریشن منسوخ کی گئی ہے۔ FBR حکام کے مطابق اکبر برادرز نے بوگس ریکارڈ تیار کر کے اربوں روپے کا کاروبار ظاہر کیا۔ بوگس ریکارڈ کی بنیاد پر 30 کروڑ روپے کے سیلز ٹیکس ریفنڈ کلیم کیے۔ تحقیقات میں چوری پکڑی گئی۔ تفتیشی ٹیم کے ساتھ تعاون نہ کرنے اور نوٹسز کی عدم تعمیل پر کمپنی کے ٹیکس رجسٹریشن منسوخ کی گئی ہے۔ FBR حکام کے مطابق اس نیٹ میں شامل دیگر کمپنیوں کا سراغ لگانے کے لیے بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41 فیصل آباد۔ بینک چھٹیوں کے سبب بجلی بلوں کی مقررہ تاریخ گزرنے پر پریشان صارفین کے لیے اہم خبر۔ فیسکو نے تمام بیچز کے بلوں کی مقررہ تاریخ میں 10 روز کی توسیع کر دی۔ صارفین اپنے متعلقہ سرکل دفاتر سے بجلی کے بلوں میں توسیع کرا سکتے ہیں۔ بینک تعطیل کے باعث صارفین کو بلوں کی ادائیگیوں میں جرمانے شامل تھے۔ بجلی کے بلوں میں توسیع میں گھریلو صارفین کو ہزاروں روپے جرمانے سے چھٹکارا ملے گا۔ انڈسٹری صارفین کو بلوں کی مقررہ تاریخ میں توسیع سے لاکھوں روپے جرمانے نکلیں گے۔ اس حوالے سے فیسکو حکام کا کہنا ہے کہ بینک تعطیلات کے باعث صارفین کے بلوں کی مقررہ تاریخ میں توسیع کی تاکہ صارفین کو سہولت مل سکے۔ سستے کپڑے خریدنے ہوں یا پھر پھل سبزیاں، میک اپ کا سامان ہو یا جوتے، سبھی دستیاب۔ چھٹی کے روز سستے اتوار بازار میں خریداروں کا رش، مگر شہری اتوار بازار میں اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کا شکوہ کرنے لگے۔ فیصل آباد کے سستے اتوار بازار مہنگائی بازار بن گئے۔ سستے کپڑے خریدنے ہوں یا پھل سبزیاں، میک اپ کا سامان ہو یا جوتے، اتوار بازار میں سب کچھ ایک ہی جگہ سے دستیاب ہوتا ہے۔ چھٹی کے روز سستے اتوار بازار میں رش لگ گیا، تاہم مہنگائی میں اتوار بازار میں شہریوں کو کوئی ریلیف نہ دے سکے۔ یہی بہت زیادہ ہے کہ سبزی کیا، پھل کیا، ہر چیز کا، کپڑے وغیرہ، یہ لنڈا بازار وہ بھی ہر چیز میں مہنگائی ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ اتوار بازار لگتا ہے مگر سستا سامان نہیں ملتا۔ اتوار بازار میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں۔ سستے بازار میں سستا کچھ نہیں، عام بازار اور اتوار بازار میں کوئی فرق نہیں رہا۔ لنڈے کا ایک تھوڑا سا ہوتا تھا کہ وہ کچھ کپڑے لے جا کے ان کے ساتھ کوئی تھوڑی بہت مرمت یا ان کو اجلا کر کے قابل استعمال بنا لیتے تھے، لیکن اب جو 100 والی چیز ہے اگر آپ کو 500 میں ملے گی اور غریب آدمی جس کی مزدوری وہیں پہ ہے جہاں آج سے 5 سال پہلے تھی، تو وہ بیچارہ اپنے گھر بچوں کے لیے لے جائے گا کیا، کھائے گا کیا اور پہنے گا کیا؟ فیصل آباد کے سستے اتوار بازار میں مہنگائی کا راج، شہری کہتے ہیں انتظامیہ قیمتوں پر قابو پائے تاکہ عام آدمی مہنگائی کی چکی میں پسنے سے بچ سکے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد۔ مہنگائی کے عصیب نے سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ عوام کا جینا محال، رہی صحیح کسر ناجائز منافع خوروں نے پوری کر دی، از خود ریٹ میں اضافہ کر دیا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔
शेख रनोज लेना इम्तिहान बन गया। फैसलाबाद में चिकन 575 रुपए किलो, अंडे 276 रुपए दर्जन हो गए, जबकि प्याज 50, आलू 72, लहसुन 380, अदरक 875 रुपए किलो हो गया। सब्ज मिर्च 90, फूल गोभी 145, करेले 85 रुपए किलो में दस्तयाब हैं। फलों में सेब 185 रुपए किलो, केला 150 रुपए दर्जन में फरोख्त होने लगा। आम 120, जामुन 185, आलू बुखारा 235 रुपए किलो मुकर्रर कर दिए गए। जंग में सब्जी फरोशों ने खुद साख्ता महंगाई करके लोगों का जीना मुश्किल कर दिया। सब्जी और फलों की मनमानी कीमतें वसूल की जाने लगी। प्याज, आलू, लीमू, अदरक और लहसुन की कीमत कम न हो सकी। आलू 110 रुपए, टमाटर 80 रुपए और प्याज 50 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। लीमू 160 रुपए, मटर 250 रुपए, करेला 60 रुपए में फरोख्त होने लगा। भिंडी 60 रुपए, शिमला 169 रुपए, फूल गोभी 140 रुपए और खीरा 60 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। टोबा टेक्सिंग में भी सरकारी रेट लिस्ट नजरअंदाज करके सब्जियां और फल महंगे कर दिए गए। टोबा के शहरियों ने छुट्टी के दिन सब्जी मंडी का रुख किया तो वहां सब्जियां और फल सरकारी कीमत के मुताबिक न मिली। टोबा टेक्सिंग में अदरक 875, लहसुन 330, आलू 150, टमाटर 100, लीमू 130 रुपए किलो में फरोख्त होने लगे। शहरियों का कहना था कि सब्जियों और फल के सरकारी नेफनामे के मुताबिक दस्तयाब नहीं। दुकानदार मनमाने दामों फरोख्त कर रहे हैं। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मंडी में फूड सेशन करा के चले जाते हैं। शहरियों का कहना था कि इंतजामिया सब्जी और फल सरकारी नेफनामे के मुताबिक फरोख्त कराए ताकि महंगाई में कुछ रिलीफ मिल सके। महंगाई का राज, चिकन हो या आलू, प्याज या सब्जियां, सब की कीमतें आसमान पर। चिन्योट में मुर्गी 565, आलू 150, प्याज 55 रुपए किलो तक जा पहुंचे। खरीदार चकरा कर रह गए। देखते हैं बाबर मुनीर की रिपोर्ट। चिन्योट में अशय खुरनोज की कीमतों को पर लग गए। मुर्गी 565, आलू 150, प्याज 55 रुपए किलो तक जा पहुंचे। सब्जियों के बढ़ते दाम से शहरी परेशान हो गए। सब्जी फरोशों का कहना था कि 2 माह से सब्जियों की पैदावार कम हो गई है, जिसकी वजह से कीमतें बढ़ रही हैं। चिन्योट में भिंडी 130, टिंडे 130, अरवी 130 रुपए किलो में फरोख्त हुई। बैंगन 125, घिया तोरी और करेले 120, कद्दू 70 रुपए किलो में दस्तयाब हैं। फलों में सेब 350, आलू बुखारा 350, पपीता 320 रुपए किलो मुकर्रर कर दिया गया। खुबानी 210, आड़ू 180, आम 120 रुपए किलो हो गया। महंगाई की सताई खरीदारों का कहना था कि गरीब के लिए कहीं कोई रिलीफ नहीं। रेट बहुत हाई है, तो जो चिकन है वही 700 650 रुपए बिक रहा है, और सब्जियां जो हैं ये मकामी सब्जियां जो है ख़त्म हो गई है ना। अब ये सब्जियां आती हैं बाहर से, तो इसलिए इनकी कीमतें ज़्यादा हैं सब्जियों की। शहरियों का कहना था कि फल और सब्जी की कीमतें हमारी पहुंच से दूर हो चुकी हैं। इंतजामिया शायद ज़रूरिया की कीमतों में कमी करने के लिए इकदामात मुमकिन करे। कैमरामैन मोहम्मद औरंगजेब के साथ बाबर मुनीर, सिटी 41, चिन्योट। हुकूमत पंजाब ने सोलर सिस्टम तनसीब के लिए सब्सिडी की फराहमी शुरू कर दी है। सीमज़दा इलाकों के लिए ट्यूबवेल्स को सोलर सिस्टम पर मुंतकिल करने के लिए सब्सिडी मुहैया करने की मंजूरी दे दी गई है। सीमज़दा इलाकों में ट्यूबवेल्स को सोलर पर मुंतकिल किया जाएगा। छोटे ज़मींदार दरख्वास्त देने के लिए अहल होंगे। ज़मीनी पानी की तज्जियाती रिपोर्ट साथ लाना लाजम होगा। सोलर सिस्टम ट्यूबवेल्स के लिए जारी होगा। महकमा ज़राअत के दफातर में दरख्वास्त जमा होगी। कमालिया की साबिक लीगी MP नाजिया राहील गुजर की साबिक मुआविन खुसूसी वज़ीर आज़म मखदूम सैयद तारिक महमूद उल हसन शाह से मुलाकात। इलाकाई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में लीगी रहनुमा सरदार सदीक अकबर खटाना एडवोकेट समेत दीगर हमरा थे। साबिक लीगी MPA की जानिब से मखदूम सैयद तारिक महमूद उल हसन शाह को मुस्लिम लीग नून शमूलियत की दावत दी गई। फैसलाबाद शहर की अहम तरीन शाहराह सत्याना रोड स्ट्रीट लाइट से महरूम। स्ट्रीट लाइट से दूर ताहाल पोल्स भी नस्ब न किए जा सके। इंतहाई मसरूफ शाहराह रात होते ही अंधेरों में डूब जाती है। सत्याना रोड पर रात के वक्त गुजरना किसी खतरे से कम नहीं रहा। कई सोसाइटीज और इलाकों का इकलौता मेन रोड रात होते ही अंधेरे में डूब जाता है। रोड पर स्ट्रीट लाइट्स तो दूर, अभी तक पोल्स भी नस्ब नहीं हो सके। शहरी कहते हैं रोड पर फिलफोर स्ट्रीट लाइट्स का इंतजाम होना चाहिए। सत्याना रोड पर कई सोसाइटीज हैं। मेन जो है ना कॉलोनीज हैं, इधर इनको चाहिए कि इधर मेन जो है स्ट्रीट लाइट का काम तो जरूर होना चाहिए। इधर रात होते ही अंधेरों में डूब जाती है ये शाहराह, इधर कोई पूछने वाला नहीं है। रोड पर अंधेरे के बाइस राहजनी के वाकयात होना रोजाना का मामूल बन चुका है। शहरी का कहना था वजीर आजम के आने पर रोड की सफाई सुथराई हो गई, लेकिन स्ट्रीट लाइट्स फिर भी ना लगाई गई। हम खौफ में सफर करने पर मजबूर हैं। मुतल्लिका हुकाम से दरखास्त है सत्याना रोड पर स्ट्रीट लाइट्स का बंदोबस्त किया जाए।
या वो भी इधर से जाता है, उसके साथ हादसा हो जाता है, डिगेटी हो जाती है, कभी एक्सीडेंट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट और डिगेटी वारदात बहुत ज़्यादा होती है। जब से मेरा ख्याल फैसलाबाद बना है, ये शाहरा बनी हुई है, तब से ही यहाँ पे बिल्कुल ना पोल लगे हैं, ना ही कोई स्ट्रीट लाइट का काम हुआ है। अभी आप देख रहे हैं मगरब का वक्त जैसे ही हुआ है, साथ ही अंधेरा हो गया हर तरफ, मतलब अभी सारा आगे तक उकाड़ा तक ये रोड जा रहा है। अहम तरीन शाहरा पर स्ट्रीट लाइट्स का ना होना इंतजामी गफलत का मुंह बोलता सबूत है। शहरी आला हुकाम से स्ट्रीट लाइट्स का बंदोबस्त करने का मुतालबा करते नजर आते हैं। कैमरामैन मौज़म अली के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। चिन्योट पर डॉक्टरों को फ्लड ड्यूटी से गैर हाजिरी महंगी पड़ गई। मेडिकल ऑफिसर BHU चक 221 डॉक्टर अबरार अहमद के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश कर दी गई। डिप्टी DHO भवाना ने CEO हेल्थ से डॉक्टर अबरार अहमद के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश की। डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर भवाना का कहना था कि MO डॉक्टर अबरार अहमद गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल भवाना फ्लड ड्यूटी पर गैर हाजिर पाया गया।